अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपके सामने ये अर्ज़ करने जा रहे हैं कि इस्लामी बहनें इत्काफ़ कैसे करें, उसकी नीयत कैसे करें, इत्काफ़ कब बैठें और कैसे बैठें, उसका तरीक़ाकार क्या है। तो ये मुकम्मल हम इसकी तफ़सील आपके सामने पेश करने जा रहे हैं और उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद इत्काफ़ के हवाले से ख़वातीन के ज़हन में जो भी सवालात होंगे वो उनको मिल जाएंगे। और फिर भी अगर किसी के ज़हन में इस वीडियो को देखने बाद भी कोई सवाल आए तो वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकती हैं। तो देखें, इत्काफ़ करना जो है ये हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है और इसकी फ़जीलत में बेशुमार अहादीस और बेशुमार इसकी फ़जीलतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई है। उनमें से एक हदीस मुबारका हज़रत अमीरुल मोमिनीन मौला कायनात अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से है। आप फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने रमज़ानुल मुबारक में 10 दिन का इत्काफ़ कर लिया वो ऐसा है जैसे 2 हज और 2 उम्रे अदा किए। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी फजीलत है। इसी तरह हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल है, आप फरमाते हैं कि इत्काफ़ करने वाले को हर रोज़ एक हज का सवाब मिलता है। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्काफ़ करने वाला गुनाहों से बचा रहता है और उसके लिए तमाम नेकियां लिखी जाती हैं जैसे उनके करने वाले के लिए होती हैं। यानी इत्काफ़ की सूरत में बंदा जो है वो काम नहीं कर सकता जो मस्जिद से बाहर कर सकता था। इसी तरह औरत वो काम जो घर से बाहर जाकर कर सकती थी तो वो नहीं कर सकती। और अगर वो नेक अमाल थे और उनका उसको अजर मिलता था तो जब वो अपने घर में इत्काफ़ बैठेगी या मस्जिद में मर्द हजरात जो हैं वो इत्काफ़ बैठेंगे तो उनको उन कामों का भी सवाब मिलेगा जो वो मस्जिद में बैठने की वजह से या औरत अपने घर में इत्काफ़ बैठने की वजह से नहीं कर सकती, तो उनको उन अमाल का सवाब भी मिलेगा। मसलन कोई इस्लामी भाई जो है वो अगर इत्काफ़ में ना होता तो किसी के जनाजे में ज़रूर शिरकत करता, कोई फौत हो जाता तो अब वो जनाजे में नहीं जा सकता इत्काफ़ की सूरत में, तो उसको मस्जिद में बैठने की वजह से, इत्काफ़ करने की वजह से जो जनाजे में नहीं जा सका उसको जनाजे का भी सवाब मिलेगा। तो इसी तरह इस पर भी इत्तफ़ा कर सकते हैं। और भी चीज़ें इस तरह की हो सकती हैं कि जिसकी वजह से उसको सवाब मिलना था लेकिन मस्जिद में बैठने की वजह से वो नहीं गया तो फिर भी उसको सवाब जो है वो मिलेगा। तो आइए अब देखते हैं कि इत्काफ़ क्या है। देखिए, मस्जिद में अल्लाह की रज़ा के लिए इत्काफ़ की नीयत से ठहरना इत्काफ़ कहलाता है और इसके लिए मुसलमान का आक़िल, बालिग और औरत का जनाबत और हैज़ व निफास से पाक होना शर्त है। इसमें बालूग जो है वो शर्त नहीं है। नाबालिग बच्चा जो है समझदार है, जो पाकी पलीती को समझता है, वो भी इत्काफ़ बैठ सकता है। लेकिन बेहतर यह है कि बालिग हज़रात जो हैं वो बैठें, क्योंकि अगर बच्चे बैठेंगे तो वो मसाजिद के आदाब का ख्याल कम करेंगे। इसलिए कोशिश करनी चाहिए समझदार जो हैं वो इत्काफ़ बैठें ताकि मसाजिद के आदाब को मलहूज़ ख़ातर रखा जाए और असल जो इत्काफ़ का मकसद है वो हासिल किया जाए। तो इत्काफ़ के लिए रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 दिनों का आखिरी अशरे का इत्काफ़ करना जो है ये सुन्नत है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आपने पहले 10 दिन इत्काफ़ किया, फिर आपने दूसरे 10 दिन का इत्काफ़ किया, फिर आपने तीसरे 10 दिन का इत्काफ़ किया और फरमाया कि मैंने लैलतुल क़द्र को पहले 10 दिनों में तलाश करना चाहा, उसके बाद फिर दूसरे 10 दिनों में तलाश किया, लेकिन लैलतुल क़द्र जो है वो आखिरी अशरे की ताक रातों में है, तो इसलिए इसको तलाश करो। तो ये मफ़हूम है हदीस मुबारका का। तो अब इस्लामी बहनें इत्काफ़ कैसे करें, उसकी नीयत क्या है। तो देखें, नीयत जो है ये असल दिल के इरादे का नाम है और अगर आप ज़ुबान से नीयत करना चाहते हैं तो ज़ुबान से भी कर सकती हैं। ज़ुबान से नीयत करना जो है ये मुस्तहब है। दिल में ये इरादा कर लिया कि मैं सुन्नत इत्काफ़ करती हूँ तो समझ लें आपकी नीयत हो गई। लेकिन अगर ज़ुबान से करना चाहते हैं तो इस तरह कर लें, नवैतु सुन्नतल इतिकाफ़, मैंने सुन्नत इत्काफ़ की नीयत की, तो नीयत जो है वो हो जाएगी। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा फरमाती हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, नबियों के सुल्तान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी 10 दिनों का इत्काफ़ फरमाया करते थे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आपको ज़हरी वफ़ात अता फरमाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहहरात भी इत्काफ़ किया करती थी। तो इस्लामी बहनों को भी इत्काफ़ की सादत हासिल करनी चाहिए
اور اس کی بہت سی برکتیں ہیں۔ تو اسلامی بہنوں کے اعتکاف کے حوالے سے یہ چند چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، ان کو توجہ کے ساتھ سماعت کیجیے گا، یہ بہت فائدہ دیں گی آپ کو۔ دیکھیں، اسلامی بہنیں مسجد میں نہیں، صرف بیت مسجد میں اعتکاف کریں گی۔ بیت مسجد یعنی اپنے گھر میں جو جگہ انہوں نے اپنی نماز کے لیے مخصوص کر رکھی ہے وہیں پر وہ اعتکاف کریں گی۔ بالفرض اگر کسی بہن نے نماز کے لیے کوئی جگہ مختص نہیں کی، وہ کبھی کسی کمرے میں پڑھ لیتی ہے، کبھی کسی کمرے میں پڑھ لیتی ہے، تو اب وہ اعتکاف کرنا چاہتی ہے تو وہ کیا کرے؟ تو اس کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ اعتکاف سے پہلے کوئی ایک جگہ جو ہے وہ خاص کر لے اور پھر اس جگہ پر بیٹھ کر اعتکاف کرے، اور وہیں پر دیگر عبادات جو ہیں وہ نماز اور کھانا پینا وہیں پر جو ہے وہ کرے گی۔ اسی طرح کسی اور کے گھر میں جا کر اعتکاف اسلامی بہن نہیں کر سکتی۔ شوہر کی اجازت کے بغیر بھی اسلامی بہن اعتکاف نہیں کر سکتی۔ اگر کسی اسلامی بہن نے شوہر کی اجازت سے اعتکاف کرنا شروع کر دیا اور بعد میں شوہر جو ہے وہ منع کرتا ہے، تو اب وہ منع نہ ہو اور اس کی اس معاملے میں پیروی نہ کرے، کیونکہ اب وہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ادا کر رہی ہے تو وہ سنت پوری کرے۔ اسی طرح اسلامی بہنوں کے اعتکاف کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ حیض اور نفاس سے پاک ہوں، کیونکہ ان دنوں میں نماز، روزہ، دیگر عبادات، تلاوت قرآن، ذکر و اذکار جو ہے وہ منع ہے۔ تو اس لیے جو بھی اسلامی بہن اعتکاف بیٹھنا چاہتی ہے وہ اپنا حساب لگا لے کہ کیا ان تاریخوں میں حیض یا نفاس وغیرہ کا کوئی معاملہ تو نہیں ہونے والا۔ اگر اس طرح کا معاملہ ہونے والا ہے تو پھر وہ اعتکاف نہ بیٹھے، اور اگر اس طرح کا معاملہ نہیں ہوگا تو پھر وہ بیٹھ سکتی ہے۔ اسی طرح اگر حالت اعتکاف میں کسی عورت کو حیض آ جائے تو اس کا اعتکاف جو ہے وہ ٹوٹ جائے گا، اس لیے اس چیز کو پہلے ہی مد نظر رکھنا چاہیے۔ اسی طرح شرعی ضروریات کے بغیر وہ اپنی جائے اعتکاف سے نہیں نکلے گی، یعنی جو جگہ اسلامی بہن نے مختص کر لی ہے اس کے لیے، اعتکاف کے لیے، تو وہ اپنی اس جگہ سے بغیر شرعی ضرورت کے وہاں سے اٹھ کر گھر کے کسی اور حصے میں نہیں جائے گی۔ اگر بغیر ضرورت کے اٹھ کر جائے گی تو اس کا اعتکاف جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اسی طرح اسلامی بہنوں کے لیے بھی اعتکاف کی جگہ کے ہٹنے کے وہی احکام ہیں جو اسلامی بھائیوں کے ہیں، یعنی جن ضروریات کی وجہ سے اسلامی بھائیوں کو مسجد سے نکلنا جائز ہے، انہی چیزوں کی وجہ سے اسلامی بہنوں کو بھی اعتکاف کی جگہ سے ہٹنا جائز ہے، جیسے طہارت حاصل کرنے کے لیے، پیشاب پخانہ وغیرہ کرنے کے لیے۔ اسی طرح اسلامی بہنیں اعتکاف کے دوران اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے سینے پرونے وغیرہ کا کام کر سکتی ہیں، یعنی گھر کا کوئی کام ہے، کوئی کاج ہے تو وہ اپنی جگہ پر بیٹھے، جس جگہ پر وہ اعتکاف کر رہی ہیں وہاں پر بیٹھے بیٹھے وہ کام کر سکتی ہیں۔ گھر کے کاموں میں دوسروں کو ہدایات بھی دے سکتی ہیں، مگر وہاں سے اٹھ کر نہیں جائیں گی، وہیں پر ہی کریں گی۔ لیکن بہتر یہ ہے کہ اگر کوئی اسلامی بہن اعتکاف میں بیٹھی ہے تو وہ کام کاج کی بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن کی تلاوت کی طرف متوجہ ہو، ذکر و اذکار، تسبیحات کی طرف اور نوافل وغیرہ کی طرف متوجہ ہو۔ جی، اب آتے ہیں کہ اعتکاف کس دن بیٹھنا ہے۔ اعتکاف جو ہے یہ 20ویں روزے کو بیٹھنا ہوتا ہے، اور 20واں روزہ جو ہے وہ اپنی اعتکاف کی جگہ پر افطار کرنا ہوتا ہے، اور جب تک عید کا چاند نظر نہ آ جائے اعتکاف والی جگہ کو چھوڑ کر بغیر شرعی عذر کے جانا منع ہے۔ تو اس دفعہ 2025 میں 20واں روزہ جو ہے وہ 21 مارچ کو آ رہا ہے، بروز جمعۃ المبارک۔ اس طرح کہہ لیں کہ جو جمعۃ المبارک آ رہا ہے اس جمعۃ المبارک کو اعتکاف بیٹھنا ہے، اور جمعۃ المبارک کا روزہ جو ہے وہ اپنی اعتکاف والی جگہ پر کھولنا ہے۔ 21 مارچ بروز جمعۃ المبارک 20واں روزہ ہوگا اور اس دن اعتکاف بیٹھنا ہے۔ تو یہ تھے اسلامی بہنوں کے اعتکاف کے احکامات۔ امید ہے کہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اگر مزید کسی کو اس حوالے سے کوئی معلومات چاہیے تو وہ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو، مردوں کو مساجد میں اور عورتوں کو اپنے گھر میں اعتکاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔